नाजरीन आदाब, पेश कुव्वत समात से महरूम अफराद के लिए बुलेटिन। मरकजी माली बजट 2025-26 पेश करने से कबल वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने आज नई दिल्ली में ट्रेड यूनियन के नुमाइंदों और मुतल्लिकीन के साथ 8वीं प्री बजट कंसल्टेशन मीटिंग की सदारत की। मीटिंग में मरकजी वजीर मुमलकत बराए खजाना पंकज चौधरी के साथ साथ दीगर कई अफसरान ने भी शिरकत की। आज सिखों के 10वें गुरु गोबिंद सिंह जी की जयंती प्रकाश पर्व के तौर पर मनाई जा रही है। उन्होंने 1699 में खालिसा पंथ की बुनियाद डाली थी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने प्रकाश पर्व के मौके पर मुल्क भर के अवाम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि गुरु गोबिंद सिंह जी की तालीमात बदस्तूर हम सब की रहनुमाई करती आई हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भी गुरु गोबिंद सिंह जी को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि उनकी सोच एक तरक्की पसंद और खुशहाल मुआशरे की तश्कील के लिए हम सब की रहनुमाई करती है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने भी गुरु गोबिंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के मौके पर लोगों को मुबारकबाद पेश की है। आज शब श्रीनगर समेत वादी के दीगर इलाकों में ताजा बर्फबारी हुई। सियाहती मकाम सोनमर्ग में 12 इंच जबकि जोजिला में 2 फुट तक ताजा बर्फबारी की इत्तला है। वस्ती कश्मीर के जिला बडगाम के दूधपथरी में 8 इंच, तोसा मैदान में 10 इंच जबकि यूसमर्ग में 7 इंच तक बर्फ होने की इत्तला मौसूल हुई है। वहां जनूबी कश्मीर के हिरपुरा सद्दव में 1-1 फुट जबकि दौबजन से पीर की गली तक 2 से 3 फुट की बर्फ होने की इत्तला है। पहलगाम में 6 से 8 इंच जबकि आरू में 10 से 12 इंच तक की बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है। इंतजामिया ने बर वक्त सड़कों से बर्फ हटाने का अमल शुरू किया ताकि लोगों को अबूर मरूर में मुश्किलात का सामना न करना पड़े। मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट ने सुबह सवेरे से ही बर्फ उठाने का अमल शुरू किया। मरकजी हुकूमत ने किश्तवाड़ जिले के मल वाड़वन इलाके के आग मुतासरीन को मकान बनाने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत इमदाद फराहम करने को मंजूरी दी है। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता बरस 15 अक्टूबर को आग के एक होलनाक वारदात में यहां मुतआदिद कुंबे बेघर हुए थे। काबिल जिक्र है कि उमर अब्दुल्ला ने 16 अक्टूबर को वजीर आला का ओहदा संभालने के बाद फौरन इस इलाके के दौरे के दौरान मुतासरीन को बाज़ाबादकारी का यकीन दिलाया था। उन्होंने कहा था कि मुतासरा कुंबों को फिर से अपने घर बनाने के लिए मरकजी हुकूमत से
امداد کا تقاضا کیا جائے گا اور اب اس سلسلے میں دیہی ترقیات کی مرکزی وزارت کے رورل ہاؤسنگ ڈویژن نے جموں کشمیر سرکار کے سیکرٹری رورل ڈیولپمنٹ کو ایک مراسلے کے ذریعے ان متاثرین کے لیے PMAYG کے تحت گھر بنانے کے لیے امداد فراہم کرنے سے متعلق مرکزی سرکار کی منظوری سے مطلع کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ مالی سال 2024-25 میں مرکزی سرکار نے ان متاثرین کے لیے 85 مکان تعمیر کرنے کو منظوری دی ہے۔ چیف سیکرٹری اٹل ڈلو نے انتظامی سیکرٹریوں اور ڈپٹی کمشنروں کے ساتھ کل ایک میٹنگ میں مختلف محکموں اور ڈپٹی کمشنر دفاتر کے ذریعے JK سمادھان گریونس پورٹل کے توسط سے شکایتوں کے ازالے کا جائزہ لیا۔ میٹنگ کے دوران چیف سیکرٹری نے اس پورٹل کے ذریعے عام لوگوں کی طرف سے درج کی گئی مختلف شکایات کا براہ راست مشاہدہ بھی کیا۔ اس دوران انہوں نے انتظامی سیکرٹری سے کہا کہ وہ عوامی شکایات کے مؤثر حل کو یقینی بنانے کے لیے کم سے کم ڈپٹی سیکرٹری عہدے کے ملازم کو اس پورٹل کے لیے اپنے محکمے کا نوڈل آفیسر تعینات کریں۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنروں سے کہا کہ وہ اس پورٹل کے حوالے سے عام لوگوں میں جانکاری کو عام کریں تاکہ اس کے ذریعے شکایتوں کو درج کرنے کے عمل کو مزید آسان بنایا جا سکے۔ دیہی ترقی و پنچایتی راج کے سیکرٹری محمد اعجاز اسد نے کل ماتا کھیر بھوانی کے استھاپن تلملا میں زیر تعمیر یاتری نواس کا دورہ کر کے وہاں جاری کام کا معائنہ کیا۔ انہوں نے افسران اور انجینئروں سے اس زیر تعمیر یاتری نواس پر تفصیلات طلب کر کے متعلقہ ایگزیکٹو انجینئر کو ہدایت دی کہ وہ اس یاتری نواس کے تعمیری کام کو جلد سے جلد مکمل کریں۔ سیکرٹری موصوف نے افسروں پر زور دیا کہ وہ طے شدہ مدت کا خاص خیال رکھ کر پروجیکٹ پر کام مکمل کریں تاکہ یاتریوں کو بہتر سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ ان کے ہمراہ ڈپٹی کمشنر گاندربل کے علاوہ کئی دیگر افسران بھی تھے۔ واضح رہے 2 کروڑ 80 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر ہو رہے اس یاتری نواس میں بیک وقت 900 سے 1000 یاتری قیام کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔